अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं ज़बरदस्त होंगे, खैर खैरियत से होंगे। गौहर उर्दू में खुश आमदीद। आज हमारा फ़र्स्ट ईयर का सबक अदीब की इज़्ज़त ज़ेर बहस है। इनके मुसन्निफ़ मुंशी प्रेमचंद हैं। ये एक अफ़साना है, सिनफ़ी एतबार से आपकी किताब आखिरी तोहफ़ा से लिया गया है। सबक की तरफ बाकायदा बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर लेक्चर पसंद आ रहे हैं तो दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें, लाइक किया करें अगर वीडियो पसंद आए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले लेक्चर्स आपको मिलते रहें। तो आगाज़ करते हैं। अदीब की इज़्ज़त उन्वान है। ये एक अफ़साना है। अफ़साना एक ऐसी तहरीर होती है जो पॉसिबल हो सके, ऐसे ख़यालात जो मावराए अक़ल ना हो और एक ही नशिस्त में बैठ के पढ़े जा सके, वो अफ़साना कहलाते हैं। जनाब मुंशी प्रेमचंद इसके लेखक हैं। आखिरी तोहफ़ा उनकी किताब है जहाँ से ये सबक लिया गया। आइए हम देखते हैं कि मुंशी प्रेमचंद कौन है। आपका असल नाम धम्पत राय है। आप उर्दू अदब के अव्वलीन अफ़साना निगारों में शुमार होते हैं। आपके अफ़साने देहाती ज़िंदगी के अक्कास होते हैं। आप देहाती ज़िंदगी का अक्स नुमाया करते हैं। आप देहाती ज़िंदगी की अक्कासी करते हैं। देहात के अंदर किस तरह से ज़िंदगी बसर की जाती है, किन किन मुश्किलात से देहाती गुज़रते हैं, और किस कदर ज़िंदगी जो है वो देहातियों के साथ एक खेल खेलती है, ये सारी चीज़ें आपके अफ़सानों से मिलती हैं। हकीकत निगारी का अंसर नुमाया है। आपकी जो तहरीर है वो हकीकत बयानी का एक अंसर है। ऐसा नहीं है कि आप कोई तख़य्युलाती बातें करते हैं या ऐसी बातें जो मावराए अक़ल हों, जिनको अक़ल ना मानती हो, बल्कि आप ऐसी बातें करते हैं जो बाकायदा हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है, या हम अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ जगहों पर वो तमाम वाक़यात रोनुमा होते हुए देखते हैं। तरक्की पसंद तहरीक एक तहरीक है, उर्दू अदब के अंदर बड़ी अहम तहरीक। इस तहरीक ने लिटरेचर के अंदर इस चीज़ को मुतारफ़ करवाया कि लिटरेचर फॉर लिटरेचर, अदब बराए अदब कोई फ़ायदा नहीं देता। अगर आप लब रुखसार महबूब से मिलन और विछोड़े की बातें करते रहेंगे तो ये कोई सीख नहीं है, इससे अदब का कोई मकसद नहीं रहता, बल्कि अदब को किसी मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाए। अदब के ज़रिए चाहे वो शायरी है, वो अफ़साना है, वो ड्रामा है, वो मज़मून नवीसी है, या कुछ भी हो, अदब के अंदर गज़ल हो, नज़म हो, उसको किसी मकसद के तहत लिखना चाहिए, उसमें कोई पैगाम हो, उसमें कोई मकसद हो। तो जनाब धम्पत राय यानी कि मुंशी प्रेमचंद तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता रहे, और आपके लिटरेचर के अंदर भी यही चीज़ें हमको मिलती हैं। आपने सोज़े वतन, ज़ादे राह, प्रेम पच्चसी और प्रेम चालसी, इसी तरह से बहुत सारी आपने जो किताबें हैं वो लिखी हैं, जिनके अंदर आपके अफ़साने बेशुमार मिलते हैं। कफन और इसी तरह से बहुत सारे अहम अफ़साने हैं, आप ज़रूर इनको रीड आउट करें। आज का जो अफ़साना है वो अदीब की इज़्ज़त है। टाइटल नेम हमारे पास पेपर के अंदर आपको अगर उन्वान पूछता है तो अदीब की इज़्ज़त है। धम्पत राय लिखने की बजाय आपको इसका लेखक मुंशी प्रेमचंद ही लिखना चाहिए, ज़्यादा मुनासिब होता है। लेकिन बाज़ औक़ात वो इनका असल नाम मारूज़ी में देख के पता करता है कि मुंशी प्रेमचंद का असल नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए वो धम्पत राय है। सिनफ़ी एतबार से ये अफ़साना है और इसकी रेफरेंस बुक या माखज़ जो है वो आखिरी तोहफ़ा है। आइए अब सबक के तारुफ़ की तरफ चलते हैं। सबक के अंदर हम देखेंगे, जब हम पूरा अफ़साना डिस्कस कर लेते हैं, मुताला करते हैं पूरे अफ़साने का, तो हमको मालूम होता है कि पढ़े लिखे शख्स की कदर क्या है, लोग क्या करते हैं। लोग ज़्यादा दौलत और शोहरत को इज़्ज़त देते हैं, और जिसके पास इल्म की दौलत होती है, जो बहुत बड़ा आलिम होता है, उसको उतनी इज़्ज़त नहीं मिलती जितना किसी अमीर और दौलतमंद इंसान को लोगों की तरफ से पजीराई हासिल होती है। इस सबक के मुताले के बाद हमको ये समझ आएगी कि अदीब जो होते हैं वो किस कदर बेनियाज होते हैं, वो बेपरवाह होते हैं इस बात से कि दूसरे लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं, क्योंकि वो ये समझते हैं
کہ ان کا جو مزاج ہے وہ عام لوگ نہیں سمجھ سکتے، اس لیے وہ لوگوں کی پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ ہم اس سبق میں دیکھیں گے کہ ادیبوں کی بے نیازی کس قدر ہوتی ہے، وہ کس مزاج کے ہوتے ہیں۔ پسے ہوئے طبقے کی نمائندگی کرتا ہے یہ افسانہ۔ اس افسانے میں ہم کو پتہ چلے گا کہ غریب ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوتا ہے اپنے گھر میں، اور اگر وہ غیرت مند ہو تو ساری زندگی کسی کو سمجھ نہیں آنے دیتا، وہ سفید پوشی میں گزار دیتا ہے، مگر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا یا لوگوں کو اپنا آپ دکھانا وہ کسی طور بھی مناسب نہیں سمجھتا۔ اس کے اندر ہم کو سمجھ آتی ہے جتنے بھی منشی پریم چند کے افسانے ہیں کہ غریبوں کی زندگی بڑی مشکل ہوتی ہے، پسے ہوئے طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں آپ کے افسانے، اور یہ افسانہ بھی پسے ہوئے طبقے کی ایک جھلک دکھائے گا کہ جو لوگ بہت غریب ہوتے ہیں ان کی زندگی کیسے مشکل ہوتی ہے، ان کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اعزاز و احترام کی بھوک کی بات کریں گے۔ اس پورے افسانے سے ہم کو معلوم یہ بھی پڑتا ہے کہ چاہے کوئی بھی انسان ہو، وہ عالم ہو، وہ عام انسان ہو، وہ خاص انسان ہو، وہ ادیب ہو، وہ کوئی امیر ہو، وہ راجہ ہو، مہاراجہ ہو، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کا احترام کیا جائے، اس کی شہرت ہو۔ ہر انسان شہرت کا بھوکا ہوتا ہے، ہر انسان کو یہ خواہش ہے کہ وہ جانا جائے اچھے نام سے، اچھے مقام سے، اور اس کے پاس جو لوگ ہوں وہ اس کو بڑی قدر کی نظر سے دیکھیں۔ اس سبق سے یہ بھی ہم کو معلوم ہوتا ہے۔ یہ سبق سرمایہ دارانہ نظام پر تنقیس بھی کرتا ہے، نقص نکالتا ہے کہ جاگیردارانہ نظام جو ہے، یہ جو سسٹم ہے یہ کس قدر تکلیف دہ ہے عام لوگوں کے لیے، کتنی خرابیاں ہیں معاشرے میں اس کی وجہ سے، اور اسی طرح سے اس کی مختلف برائیاں جو ہیں ہم اس سبق کے اندر دیکھیں گے۔ آخر میں سبق کے منظر نگاری ہے بڑی خوبصورت قسم کی، اور زبان کس قدر ہماری لائف کے اندر، ہماری زندگی کے اندر اہمیت رکھتی ہے، یہ بھی ہم دیکھیں گے اس سبق میں کہ زبان کی حاکمیت کس قدر ہوتی ہے۔ ایک لینگویج اپنے دور میں اپنے معاشرے کے اندر کس قدر امپورٹنٹ رول ایکٹ کرتی ہے، ہم یہ انشاءاللہ اس سبق کے اندر دیکھیں گے۔ آخر میں اہل سخن کی قدر و منزلت کے اوپر بحث ہوگی کہ لوگ جو سخنور حضرات کی قدر کرنے والے ہوتے ہیں وہ ان کے بارے میں کیسا سوچتے ہیں، وہ ان کو کس قدر عظیم خیال کرتے ہیں، اور ادبی جو خدمت ہوتی ہے یہی سرمایہ ہے زندگی کا۔ ہم اس سبق کے اندر انشاءاللہ یہ ساری چیزیں سیکھیں گے۔ آج آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، امید ہے، کہ دھمپت رائے کس قسم کا انسان ہے، کیسا اس کا لٹریچر ہے، اور یہ سبق کس غرض سے لکھا گیا ہے، اس کے اندر کون کون سی چیزیں بیان کی گئی ہیں، افسانہ کسے کہتے ہیں، دوبارہ سمجھیں۔ ایسی گفتگو، ایسی تحریر جو خواہ وہ تخیلاتی ہو یا سچ پہ مبنی ہو مگر وہ پاسبل ہو، امپاسبل نہ ہو، خیال بھی ہو، کسی کا تصور بھی ہو، لیکن پاسبل ہو سکتا ہو، ماورائے عقل نہ ہو، ایسی باتیں نہ ہو جس کو عقل مانتی نہ ہو یا امپاسبل ہو، ٹھیک ہے۔ تو وہ ایک ہی نشست میں بیٹھ کے اگر پڑھ لیں، شارٹ سی سٹوری ہو تو وہ افسانہ ہوتا ہے، لانگ ہو جائے تو ناول ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے لانگ ہو اور جھوٹ پہ مبنی ہو اور امپاسبل ہو تو داستان ہوتی ہے۔ تو آج کا ہمارا افسانہ ادیب کی عزت کا تعارف مکمل ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دوبارہ بات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔